बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई, अरकान राब्ता कमेटी, COC के अरकान, शोबे ख़वातीन के अरकान और ये पाकिस्तान हाई कमीशन में मौजूद जितने भी यहाँ पर लोग मौजूद हैं, इन सबको भी अस्सलाम वालेकुम। और आज हम आए हैं यहाँ पर अपना जमहूरी हक अदा करने के लिए और यह हक अदा करते रहेंगे। देखिए, हाई कमीशन में जितने भी लोग हैं, ऑफिसर हैं या जो भी तबका है यहाँ पर, जितना भी अमला है, हमारा आपसे कोई टकराव नहीं और ना ही हमारा किसी और भी इदारों से टकराव है। हम अपना हक लेने के लिए आए हैं। हमारे राब्ता कमेटी के साबिक रुकन निसार पवार भाई, रुकन कौमी असम्बली साबिक सूबाई असम्बली के रुकन, सूबाई वजीर, मजीद शोबा जात के वो अरकान भी रुकन भी रह चुके हैं, इंचार्ज भी रह चुके हैं। उनको जिस तरीके से गिरफ्तार किया है, चोरों और डाकुओं की तरह आकर नकाब लगाकर, अगर बहादुर के बच्चे हो तो नकाब हटा के फिर गिरफ्तार करने आते, न खिड़कियों से आते न ऊपर छतों से आते, अगर आना था तो दरवाजों से आते। हमारे दरवाजे खुले हुए हैं और हम भागने वालों में से नहीं है। हमारे जितने भी साथियों को गिरफ्तार किया है वो घरों से किया गया है। अगर हम चोर डाकू होते, दहशतगर्द होते तो हम घरों पे नहीं सो रहे होते अपने दूसरे लोगों की तरह। अफलातून ने कहा था कि कानून सबके लिए बराबर है। अफलातून ने कहा था कि कानून सबके लिए बराबर है। ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। कानून मकड़ी का वो जाल है, कानून मकड़ी का वो जाल है जिसमें छोटे मोटे जानवर तो फंस जाते हैं मगर बड़े बड़े जानवर उसको फाड़ते हुए निकल जाते हैं। यही सूरत हाल आज हमारे साथ चल रही है कि जरदारी, बेनजीर, नवाज शरीफ, इमरान खान फौज को ललकारता है, पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाते हैं, उनके लोग पाकिस्तान के झंडे जलाते हैं, पासपोर्ट चलाते हैं, उनको कुछ नहीं कहा जाता। इसलिए कि वो जागीरदाराना तबके से ताल्लुक रखते हैं, वो बड़े जानवर हैं, वो जाल को फाड़ के निकल जाते हैं, वो कानून के इस जाल को फाड़ के निकल रहे हैं। हम बेचारे छोटे छोटे से हैं, हम 120 गज के घर में रहने वाले हैं, 80 गज के घर वाले रहने वाले हैं। निसार भाई मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाला सिंध का बेटा, जिसने 14 अगस्त को झंडा उठाया, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया, उसका जुल्म यही बना दिया कि उसने झंडा उठाया क्यों, उसने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया क्यों। हमारी खवातीन को गिरफ्तार किया इसलिए कि उन्होंने पाकिस्तान का झंडा उठाया, उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद का। अरे महाजिरों के दम से पाकिस्तान बना है, महाजिरों के दम से पाकिस्तान बना है, पंजाबियों के दम से पाकिस्तान नहीं बना है, बलोचों के दम से पाकिस्तान नहीं बना है। याद रखना, पाकिस्तान बना सकते हैं तो पाकिस्तान बचा भी सकते हैं, वो बचाएंगे भी हम। लेकिन जब हम भारत में थे और भारत के अंदर जब हमारे पे जुल्म जाते हुई, महाजिरों ने पाकिस्तान बनाया। ऐसा ना हो, उस दोराहे पे ना लेके जाओ, उस रास्ते पे ना लेके जाओ हमें कि इस मुल्क के अंदर से भी मुल्क बनाते खुदा न खास्ता। अगर यही सूरत हाल, पाकिस्तान से तुमने बांग्लादेश बनाया, भुट्टो ने कहा उधर तुम इधर हम, उस वक्त तो कोई कुछ कहने सुनने वाला नहीं था। आज भी कोई कुछ नहीं कहता है। जिसने मुल्क तोड़ा उसको आज तक सजा नहीं दी गई। तो लिहाजा निसार पवार भाई को रिहा करो, मुहाजिरों के साथ जुल्म बर्बरियत बंद करो और हमें हमारा हक दो। और हमारा ये जमहूरी हक है। हम पाकिस्तान हाई कमीशन में जो मौजूद हैं, ये हमारे भाई हैं, हम भी उनके भाई हैं। ना इनकी हमारी दुश्मनी, ना हमारी इनकी दुश्मनी। आपका अपना कौमी काम है, आपकी सर्विस है, आप रिटायर होकर चले जाओगे, लेकिन सियासतदान किसी न किसी शक्ल में मौजूद रहेंगे, वो मौजूद रहते हैं। तो इस चीज को भी ध्यान में रखिएगा। लेकिन जो जुल्म और जो बर्बरियत हो रही है, देखिए दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है जिसमें इंसान को अपना हक ना दिया गया हो। अगर मेरे घर में कोई जुल्म और बर्बरियत हुई है, गिरफ्तारी हुई है, तो ये मेरा हक है कि मैं पिटीशन दायर करूं, ये मेरा हक है कि मैं FIR कटवाऊं। लेकिन पाकिस्तान में तो महाजिरों के साथ बिल्कुल ही दूसरा रवैया रखा गया है, जैसे ये तो पाकिस्तानी है ही नहीं। जब कराची में आप आते हो तो आप कहते हो कि सब पाकिस्तानी है। अरे भाई, आप हमें पेशावर जाने दो, आप हमें लाहौर जाने दो, वहां का हमारा डोमिसाइल बनने दो, हमारा शनाख्ती कार्ड बनने दो। कराची को क्या समझा हुआ है? सोने की चूड़ियां समझा हुआ है। रेंजर्स वाले आते हैं, पुलिस वाले आते हैं, जिसको देखो गिरफ्तार भी करते हैं, मुंह आगे पैसे मांगते हैं। क्या समझा हुआ है? गाजर मूली है, हमारे दाम लगाते हो। तो लिहाजा जुल्म के ये रास्ते नहीं चलेंगे, बंद करना पड़ेंगे और ये बर्बरियत बंद करनी पड़ेगी। और निसार पवार भाई को रिहा करो और दीगर जितने भी MQM के कारकुनान हैं, जिम्मेदारान हैं, जो असीर हैं, जो गिरफ्तार हैं, जो लापता हैं, इन सबको बाजियाब करो, इन सबको रिहा करो, हमें हमारा हक दो। कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई ने हक और सच की आवाज उठाई। कभी उन्होंने
पंजाबियों के खिलाफ या पख्तूनों के खिलाफ बात नहीं करी, उन्होंने महाजरों के साथ साथ तमाम कौमियत के हकूक के हसूल की बात की, और वो आज भी बात करते हैं। ना उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ कभी बात की है, ना फौज के खिलाफ कभी बात कही है। उन्होंने पाकिस्तान के करप्ट निजाम की बात करी है, उन्होंने फौजियों के करप्ट जो जनरल हैं उनके खिलाफ बात की है, कभी भी मुखालिफ बात नहीं कही है। तो लिहाजा अल्ताफ भाई के बड़े भाई नासिर हुसैन भाई को शहीद कर दिया जाता है, भतीजे आरिफ भाई को शहीद कर दिया जाता है। डॉक्टर प्रोफेसर हसन जफर आरिफ साहब जो राब्ता कमेटी के डिप्टी कन्वीनर थे उनको शहीद कर दिया जाता है। ना जाने कितने जिम्मेदारान MPA MNA शहीद कर दिया जाता है, कोई बोलने वाला नहीं है। छोटी छोटी बातों पे टीवी टॉक शो बन जाते हैं जनाब, वहां पर ये कर दिया, किसी ने कर दिया, किसी ने एक्सीडेंट कर दिया, उसकी बातों पे तो टीवी टॉक शो बन जाते हैं। यहाँ नहीं करा जा रहा कि रुकन कौमी असेंबली को गिरफ्तार करके किस तरीके से लेकर गए। अभी वो शहबाज गिल को लेकर गए, वो गद्दारी का मुकदमा उसके ऊपर, उसको किससे ठाट फाट से लेकर गए। अभी इमरान खान ने क्या कुछ नहीं बोला, अभी उससे सवालात किए जाते हैं अदालत में, उससे सवालात किए कि आप माफी मांगेंगे, आप उनसे माफी अल्ताफ भाई ने कितनी दफा माफी मांग ली, क्या आपके कान पे कुछ जू रहेंगी? तो लिहाजा ये बंद करें, जुल्म बर्बाद बंद करें, अल्ताफ भाई को उनका हक दें, कराची उनके हवाले करें, महाजिरों को उनका हकूक दें, गिरफ्तार शुदागान को राह करें, लापता अफराद को बाजियाब करें। नारे मुहाजिर, जी अल्ताफ, जी महाजिर। जी कासिम भाई, आज के हवाले से आप कुछ कहना चाहते हैं? अजीज तहरीकी साथियों, आज पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने लंदन में MKM के सीनियर तरीन रुकन साबिक पार्लियामेंटेरियन निसार अहमद पंवर भाई और दीगर महाजिर कारकुनान की जबरी गुमशुदगी के खिलाफ इस मौसम में आप तमाम साथियों ने, माँ बहनों ने पुरअमन एहतजाजी मुजाहरे का इनेकाद करके अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया कि शायद आपके इस एहतजाजी मुजाहरे से पाकिस्तान के अरबाब इख्तियार और अरबाब इक़्तिदार को होश आए, वो इंसान भी पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की संगीन पामारियों का नोटिस ले और कई बरसों से जबरी गुमशुदा किए गए सियासी कारकुनान की बाजियाबी और बेगुनाह असीरों की रिहाई के लिए जुल्म और बर्बरियत की इंतहा यह है कि कोई शख्स पाकिस्तान के आइन और कानून का रास्ता इख्तियार करते हुए कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई की तहरीर और तकरीर पर आयद गैर कानूनी, गैर इंसानी और गैर इख्तियारी पाबंदी के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रुजू करता है। निसार अहमद पंवर भाई ने
قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کی میڈیا کوریج پر عائد پابندی کے خلاف اس پابندی کو اٹھانے کے لیے ایک آئینی پٹیشن دائر کی، جس نے آئینی پٹیشن دائر کی سندھ رینجرز نے اس قانون پسند شہری کو اٹھا لیا۔ آئینی پٹیشن دائر کرنے کی پاداش میں نثار احمد پنور بھائی کو جبری لاپتہ کر دیا گیا اور آج 9 دن سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے۔ نثار احمد پنور بھائی کے ویئر اباؤٹس کا کچھ نہیں پتا کہ انہیں کہاں رکھا گیا ہے، وہ کس حال میں ہے اور انہیں کس جرم میں گرفتار کر کے لاپتہ کیا گیا ہے۔ یہ ہے قانون نافذ کرنے والے ادارے رینجرز کی لا قانونیت، کہ جو شخص بلا وجہ بلا جواز غیر قانونی طور پر لاپتہ کرنے والوں کے خلاف آواز بلند کرے، وہی شخص لاپتہ کر دیا جائے۔ یہ کیسا آئین، کیسا قانون اور کیسی ریاست ہے، یہ کیسی حکومت ہے جو مظلوموں کا انصاف فراہم کرنے کے بجائے ان پر مزید ظلم ڈھا رہی ہے۔ جب اس حبس بیجا کی پٹیشن سندھ ہائی کورٹ میں دائر کی جاتی ہے تو سندھ ہائی کورٹ کے جج کی جانب سے حبس بیجا کی پٹیشن کی سماعت کرنے کے لیے مزید 45 دن کا وقت دے دیا جاتا ہے۔ ایک ایسے ملک میں جہاں آئین کی بات کی جاتی ہے، جہاں قانون کی بات کی جاتی ہے، جہاں جمہوریت کی بات کی جاتی ہے، جمہوری اصولوں کا پامال کیا جا رہا ہے، وہاں آئین اور قانون کا کھلے عام مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ لیکن پاکستان کی سیاسی اور مذہبی جماعتیں سب کی سب خاموش، پاکستان کا میڈیا خاموش، عدلیہ خاموش اور انسانی حقوق کی دعوے دار تمام تنظیمیں خاموش۔ ایسے وقت میں مظلوموں کو چاہیے کہ وہ اپنے اتحاد کو مزید تیز کریں، اپنے آواز کو مزید بلند کریں اور انسانی حقوق کے ہر تنظیم کا دروازہ کھٹکھٹائیں کہ جہاں سے انہیں انصاف کی امید ہو۔ یاد رکھیے، مولا علی کا قول ہے کہ کفر کی حکومت قائم رہ سکتی ہے لیکن ظلم اور ناانصافی کی حکومت کبھی قائم نہیں رہ سکتی۔ ظالموں کا انجام فرعونوں اور یزیدیوں سے ہرگز مختلف نہیں ہو سکتا۔ آپ ایک وقت تک مظلوم عوام کو ڈرا سکتے ہیں، دھمکا سکتے ہیں، انہیں ماورائے عدالت قتل کر سکتے ہیں، انہیں جبری لاپتہ کر سکتے ہیں، انہیں گرفتار کر کے پابند سلاسل کر سکتے ہیں، لیکن حق کی آواز کو بلند کرنے سے کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکتی۔ سوچ اور فکر پر آپ کبھی پہرے نہیں بٹھا سکتے۔ مظلوم عوام اپنے حقوق کی جدوجہد کرتے رہے ہیں اور آخری سانس تک کرتے رہیں گے۔ اور تمام تر ریاستی مظالم، تمام تر انسانی حقوق کی پامالیوں اور تمام تر جبر و استبداد کے باوجود مظلوم مہاجروں کے حقوق کی جدوجہد جاری تھی، جاری ہے اور جاری رہے گی۔ اور قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کی قیادت میں مظلوم عوام، مظلوم مہاجر قوم اپنی منزل و مقصود پر پہنچ کر دم رہیں گے۔ جیے قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی، جیے مہاجر، سدا جیے۔ جاری رہے گی، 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 تیز ہو، تیز ہو، تیز ہو، تیز ہو، ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ We want justice, we want justice, we want justice. رہا کرو، رہا کرو نثار بھائی کو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو نثار بھائی کو، رہا کرو۔ We want justice, we want justice, we want justice.
الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک حقیقت ہے کہ جب کسی معاشرے میں، جب کسی جغرافیے میں رہنے والے مختلف قوموں کے ساتھ یکساں سلوک نہ کیا جائے اور کسی قوم کو دوسرے تیسرے درجے کا شہری سمجھا جائے، وہاں محرومیاں جنم لیتی ہیں، ناانصافی کے خلاف آوازیں اٹھتی ہیں. جب مہاجروں کے خلاف ناانصافیاں کی گئیں، ان کی حق تلفیاں کی گئیں، تو MQM نے جنم لیا. قائد تحریک الطاف حسین کی قیادت میں مہاجروں کے حقوق کی جدوجہد شروع ہوئی. لیکن ریاست پاکستان نے مہاجروں کی اس آواز کو سننے کے بجائے، مہاجروں کو ان کے حقوق دینے کے بجائے، مہاجروں کے خلاف بندوق اور طاقت کے ذریعے ان کی آواز کو کچلنا شروع کر دیا. ہمارے ہزاروں معصوم بے گناہ مہاجر نوجوانوں کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا، اور قتل کرنے والے کسی دوسرے ملک کی فوج یا ریاستی ادارے نہیں تھے، پاکستان کی فوج اور پاکستان کی ایجنسیاں ہی تھیں. جب الطاف بھائی نے اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائی اور کہا کہ یہ ظلم ہو رہا ہے، اگر فوج قتل کرے گی تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ ان کو قتل کرنے والے PIA کے لوگ ہیں. یہ نہیں کہا جائے گا کہ انہیں ایران، توران اور افغانستان کی پولیس یا فوج نے قتل کیا ہے. جب کہا کہ انہیں پاکستان کی فوری ایجنسیاں قتل کر رہی ہیں، تو شرمندہ ہونے کے بجائے، ظلم بند کرنے کے بجائے الطاف بھائی کی تقریر پر پابندی عائد کر دی گئی. اور ظلم یہ کہ جب اس پابندی کے خلاف ملک کی ایک بڑی قانونداں، انسانی حقوق کے لیے عمر بھر جدوجہد کرنے والی محترمہ آسمہ جہانگیر نے اس پابندی کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا، تو ان کی آواز سننے کے بجائے، ان کی پٹیشن پہ غور کرنے کے بجائے محترمہ آسمہ جہانگیر کو قتل کر دیا گیا. شیم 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 شیم. اور الطاف بھائی کا نام لینا جرم بنا دیا گیا. ہم اپیلیں کرتے رہے، آوازیں اٹھاتے رہے، احتجاج کرتے رہے، کسی نے نہیں سنا. عدالتیں خاموش، انسانی حقوق کے چیمپئن خاموش. ایسے میں MQM کا ایک سچا، الطاف بھائی کا ایک سچا وفادار، سچا وفا پرست نثار پنور بھائی نے یہ کہا کہ میں اس پابندی کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کروں گا. ہم تمام تر مظالم کے باوجود ہم نے بندوق اور دہشت گردی کا راستہ اختیار نہیں کیا، بلکہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا. نثار پنور بھائی کا جرم یہ کہ انہوں نے آئین اور قانون کا راستہ اختیار کرتے ہوئے ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی، لیکن آئین اور قانون کا راستہ اختیار کرنے کی پاداش میں انہیں بھی رینجر نے گرفتار کر لیا. اور صرف یہی نہیں، بلکہ جب ان کی جبری گمشدگی کے خلاف ان کے بیٹے پٹیشن دائر کرتے ہیں
تو ان کے بیٹوں کو بھی عدالت کے باہر سے گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. آج 9 دن ہو گئے لیکن آج تک نثار پنور بھائی کو کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. ان کے بیٹوں کو گرفتار کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. ان کی فیملی کو ہراساں کیا جا رہا ہے. یعنی ریاست پاکستان میں آئین اور قانون کے تحت راستہ اختیار کرنا بھی سب سے بڑا جرم ہے. اور کہتے ہیں کہ ہم سب پاکستانی ہیں. ڈرامہ کیا جاتا ہے ملک کے ٹی وی چینل پر یہ کہہ کر کہ پاکستان میں سب کچھ اچھا ہے, سب کو انصاف مل رہا ہے. جس عمارت کے سامنے آج ہم کھڑے ہوئے ہیں, الطاف بھائی کے وکلا نے جب یہ کہا کہ آپ کی پابندی کے خلاف ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا اس کو, تو کہا گیا کہ آپ کو پہلے یہاں سے ہائی کمیشن سے اپنے وکالت نامے کو اٹیسٹ کروا کر پاکستان بھیجنا ہوگا. ہم نے ہائی کمیشن کا دروازہ کھٹکھٹایا. کہا گیا کہ یہ آپ کے کاغذات یہ اٹیسٹ نہیں ہو سکتے کیونکہ الطاف حسین کے پاس پاکستانی پاسپورٹ اور شناختی کارڈ نہیں. ہم نے کہا ہم نے 2014 میں اپریل 2014 میں شناختی کارڈ کے لیے الطاف بھائی نے فارم جمع کرایا. کہا کہ وہ مسترد ہو چکا, دوبارہ سے اپلائی کریں. ہم نے جولائی میں الطاف بھائی نے جولائی میں دوبارہ سے پاکستان کا شناختی کارڈ حاصل کرنے کے لیے فارم بھرا, فیس جمع کرائی. آن لائن وہ ایکسپٹ ہو گئی. کہا گیا کہ 10 دن میں آپ کو شناختی کارڈ مل جائے گا. یہ خود یہاں لندن میں ہائی کمیشن میں نادرا کا وہ اپنی ویب سائٹ پہ کہتا ہے کہ 10 دن میں آن لائن آپ کو بنا کر مل جائے گا. 16 جولائی کو یہ فارم بھرا جاتا ہے اور آج 8 ستمبر ہے. ہم نے آن لائن نادرا میں کمپلین کی. کہا گیا کہ آپ کی کمپلین انڈر پروسیس ہے. ہم نے ای میل بھیجے اسی ہائی کمیشن میں جو نادرا کا دفتر ہے, کوئی جواب نہیں آیا. ہم 3 مرتبہ فزیکلی اسی ہائی کمیشن میں آ کر درخواستیں کر چکے ہیں. مانگ کیا رہے ہیں؟ الطاف بھائی بحیثیت پاکستانی شہری اپنے لیے شناختی کارڈ مانگ رہے ہیں. وہ کاغذ جو شناخت ہوتی ہے, پہچان ہوتی ہے کسی فرد کی, کسی ملک کا شہری ہونے کی. لیکن اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا؟ یہ حقوق تو چھوڑ دیجئے, آپ الطاف بھائی کو ملک کا شناختی کارڈ بنا کر نہیں دے رہے. تو جس ملک میں شہریوں کو ان کا بنیادی حق شناختی کارڈ بنانے سے انکار کیا جا رہا ہو, اس ملک میں ناانصافیوں اور حق تلفیوں کا لیول کیا ہوگا, اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. ہم ان تمام تر مظالم کے باوجود ہر فورم پر آئین اور قانون کے تحت آواز اٹھا رہے ہیں. لیکن شاید ریاست پاکستان میں آواز اس کی سنی جاتی ہے, مذاکرات اس سے کیے جاتے ہیں, معاہدے اس سے کیے جاتے ہیں, رہا ان کو کیا جاتا ہے جو فوجیوں کے گلے کاٹیں, جو GHQ پر
फौजियों पुलिस वालों को उठाकर कत्ल करें, उनके सरों से फुटबॉल खेलें, शहरों पर कब्जे करें, उन्हें हमारी रियासत कहती है कि हम इनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं। फौज के एजेंसीज के अफसरों को वो उठाकर ले जाते हैं तो जिरगे वालों के जरिए दरखास्त की जाती है, उनके खिलाफ ताकत इस्तेमाल नहीं की जाती। अभी कुछ अरसे पहले बाकायदा हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने, रियासती इदारों ने बाकायदा मुआहदे किए तालिबान से, उनके लोगों को उनको छोड़ा जो हजारों सिविलियन और हजारों फौजियों के कत्ल में मुलव्विस थे। और दूसरी तरफ वो लोग जो आईन और कानून के तहत दरखास्तें कर रहे हैं, अदालतों का दरवाजा खटखटा रहे हैं, उन पर बंदूकें तानी जाती हैं। हमें कहते हैं कि आप मुल्क दुश्मन हैं। अरे अभी 14 अगस्त को, इसी 14 अगस्त को हमारे बुजुर्गों ने, हमारी माँ बहनों ने पाकिस्तान के झंडे उठाकर कराची प्रेस क्लब पर जाकर सिर्फ इतनी फरियाद की कि हम भी पाकिस्तानी हैं। हमारे भाई, हमारे बेटे जो जेलों में बंद हैं, जो लापता हैं, उन्हें छोड़ दीजिए ताकि हम भी मिलकर पाकिस्तान का यौम आजादी मना सकें। 14 साल बच्चे निसार पंवर भाई अपने हाथ में पाकिस्तान का झंडा लिए वहां खड़े थे, उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। हैदराबाद में 14 साल के बच्चे पाकिस्तान का यौम आजादी मनाने के लिए घर से बाहर निकलते हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, उन पर दहशतगर्दी और मुल्क दुश्मनी का मुकदमा कायम किया जाता है। ये कैसी रियासत है? ये कौन सा कानून है? यही सब कुछ करके, यही जुल्म करके आपने हमारे बुजुर्गों के बनाए हुए मुल्क को 2 लख्त करवा दिया। उन बंगालियों के साथ भी आप यही सलूक करते थे। उन्होंने अपना हक मांगा, आपने उन पर जुल्म किया। उन्होंने इलेक्शन का जमहूरी रास्ता अख्तियार किया, आपने उन्हें इक़्तिदार नहीं दिया बल्कि उनका कत्लेआम किया। आपने मुल्क तोड़ना गवारा कर लिया, उन्हें अपना हक देना गवारा नहीं किया। आज भी आप क्या कर रहे हैं? बलोची हक मांग रहे हैं, आप उनका कत्लेआम कर रहे हैं। पख्तून अपना हक मांग रहे हैं, उन्हें कत्ल कर रहे हैं। सिंधी अपना हक मांग रहे हैं, उन्हें कत्ल कर रहे हैं। और महाजिर अपना हक मांग रहे हैं। तो महाजिरों के साथ जो सलूक किया जा रहा है उसकी तो मिसाल ही नहीं। अगर आप बबूल का दरख्त बोएंगे तो फिर ये तवक्का ना करें कि वहां से गुलाब के फूल निकलेंगे। अगर आप आवाजें दबाएंगे, जुल्म करेंगे, तो फिर इसी तरह से आवाजें उठेंगी, फिर जिंदाबाद के नारे नहीं लगते। निसार पंवर भाई ने पाकिस्तान का झंडा तो नहीं जलाया था, उन्होंने पीटीआई वालों की तरह पाकिस्तान का पासपोर्ट तो नहीं फाड़ा था। पीटीआई वालों की तरह आर्मी चीफ और जनरलों के नाम ले लेकर उन्हें गालियां तो नहीं दी थी। अभी 2 रोज पहले आर्मी चीफ का नाम लेकर ट्रेटर की ट्रेंड चलाए हैं सोशल मीडिया पर और कर रहे हैं मुसलसल। वो खुलेआम गालियां दें आपको, वो पाकिस्तान के झंडे जलाएं, वो पाकिस्तान के पासपोर्ट जलाएं, वो जनरलों के नाम ले लेकर
مرد ہی نہیں بلکہ ان کی خواتین بھی وہ زبان، وہ الفاظ جو ہمارے بزرگوں کی تعلیم ہے، ہمارے قائد کا درس ہے، وہ زبان استعمال کی گئی ہے، لیکن ان کے لیے کوئی قانون حرکت میں نہیں آتا، ان کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ وہ پی ٹی وی پر حملہ کریں جو ریاست کی پہچان ہوتا ہے، اس پر قبضہ کریں، سرکار کی ریاست کی نشریات بند کروا دیں، لیکن چند لوگ ہمارے کراچی میں ایک ٹی وی چینل کے باہر مظاہرہ کرنے گئے، ان پر کیا ظلم کیا، پوری ریاست چڑھ دوڑی ہم پر، اور یہاں ہم تو ایک دائرے کے اندر بیٹھ کر پرامن طور پر اپنی دہائی دے رہے ہیں۔ ابھی چند روز پہلے پی ٹی آئی نے مظاہرہ کیا، اسی ہائی کمیشن کے دروازہ کھول کے وہ اندر گھسے ہیں اور ہائی کمیشن کے حکام کو دھمکیاں دی ہیں باقاعدہ، جس کی ویڈیوز انہوں نے شیئر کی، چوری تو چوری، اوپر سے سینہ زوری کر کے دھمکیاں دی ہیں کہ یہ لو کاغذ، ورنہ تمہارا ایسا جگہ ٹرانسفر کریں گے تمہیں یاد رکھو گے، کھلی دھمکیاں دی اندر گھس کر۔ یہ ریاست کی دوہری پالیسی، یہ ریاست کا دوہرا طرز عمل پاکستان کا سب سے بڑا رانگ نمبر ہے۔ یہ ظلم بند کریں۔ ہم آپ سے چاند تارے نہیں مانگ رہے، ایک باعزت شہری کی طرح صرف یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں صرف اور صرف اہل پنجاب کو ہی پاکستان کا شہری نہ سمجھا جائے۔ جس طرح پنجاب کے عوام، جس طرح پنجابی پاکستان کا شہری ہے، اسی طرح سندھی بھی پاکستان کا شہری ہے، اسی طرح بلوچی بھی پاکستان کا شہری ہے، اسی طرح پختون بھی ہے، سرائکی بھی ہے، اور مہاجر بھی اسی پاکستان کے شہری ہیں۔ مہاجروں کو دوسرے تیسرے درجے کے شہریوں جیسا سلوک نہ کریں۔ پاکستان کو پنجابستان نہ بنائیں۔ پاکستان سب کا ہے، لیکن اگر صرف اور صرف پنجاب کو پاکستان سمجھا جائے گا، صرف اور صرف پنجابیوں کا پاکستان کا ٹھیکیدار اور مالک سمجھا جائے گا، باقی ساری قوموں کو غلام سمجھا جائے گا، تو یاد رکھیے آپ بہت عرصے تک لوگوں کو غلام نہیں رکھ سکتے۔ ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ تمام قوموں کو برابر کا شہری سمجھیں، برابر کے حقوق دیں، اور انصاف کے لیے آواز اٹھانے والوں کو ان کی آوازیں بند کرنے، انہیں گرفتار کرنے، انہیں لاپتہ کرنے کا سلسلہ بند کریں۔ ہمارے سینکڑوں ساتھی ابھی بھی لاپتہ ہیں، ہزاروں جیلوں میں ہیں۔ نثار پنور بھائی کو فوری رہا کیا جائے، ہمارے جتنے لاپتہ ساتھی ہیں ان سب کو بازیاب کیا جائے، سب کو جتنے جیلوں میں ہیں ان سب کو رہا کیا جائے۔ یہ جو الطاف بھائی پہ آپ نے غیر آئینی پابندی لگا رکھی ہے، اس پابندی کو ہٹایا جائے، 9-0 کھولا جائے، ایم کیو ایم کے خلاف یہ جو ریاستی آپریشن جاری، اس ریاستی آپریشن کو بند کیا جائے، اور ملک کے اداروں کو ہم ملکی عدلیہ سے بھی یہ اپیل کریں گے کہ یہ آپ کے لیے بھی امتحان کا وقت ہے، اور صرف یہ عدالتیں صرف اور صرف چند لاڈلوں کو منانے، سجانے اور انہیں ان کی مرضی کا
फैसला सुनाने के लिए नहीं है, ये सबको इंसाफ देने के लिए है। ये अदालतों का दोहरा मेयार भी खत्म होना चाहिए। कानून मुल्क के तमाम शहरियों के लिए होता है, कानून का इतलाक सब पे किया जाए, ये लाडलों का सिलसिला बंद किया जाए। आपने एक को लाडला बनाकर देख लिया है, उसने आपके साथ अब क्या करना शुरू कर दिया है। ये लाडलों का सिलसिला बंद करें, पाकिस्तान में आबाद तमाम लोगों को उनका हक दिया जाए, और जितना ही जुल्म कर ले ये आवाजें खत्म नहीं होंगी, ये जद्दोजहद खत्म नहीं होगी, और इंशाअल्लाह हम अल्ताफ भाई की क़यादत में अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। ये महाजिर, ये काजी तहरीक अल्ताफ। तमाम तहरीकी साथियों, वाजिब एहतराम बुजुर्गों, यहाँ पर मौजूद तमाम वफा परस्तों, आदाब। सोशल मीडिया के ज़रिए पूरे दुनिया भर में जो हमें इस वक्त सुन रहे हैं, देख रहे हैं, इस मुजाहरे को देख रहे हैं, उन सबको आदाब। काजी तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई को बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त बहुत गुजर चुका है और तकरीबन जो हमें टाइम दिया गया है उसका बिल्कुल इख्तिताम होने वाला है। और आप सब जानते हैं कि मुत्तहिदा कौम गवर्नमेंट हमेशा कानून के दायरे में रहकर रूल्स और रेगुलेशन के तहत काम करती है। इसकी दुहाई अभी मुस्तफा भाई भी दे रहे थे, कासिम भाई भी दे रहे थे और दीगर साथी भी दे रहे थे कि हमने कानून का रास्ता अख्तियार किया, लेकिन हमारे साथ जो हशा किया गया वो सबके सामने, पूरी दुनिया के सामने। सोचने वाली बात यह है, देखने वाली बात यह है कि पूरा मुल्क पाकिस्तान, पंजाब हो, सरहद NWFP हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो, सब जगह सैलाबी कैफियत है, तबाही और बर्बादी है। पूरा मुल्क बारिश के पानी में डूबा हुआ है। वहां पर लोग फाके से मर रहे हैं, डूब के मर रहे हैं। उस तरफ तवज्जो देने के बजाय हमारे मुल्क की अथॉरिटीज, वो कोई भी हो, चाहे वर्दी वाले हो, बगैर वर्दी वाले हो, उन सब के लिए मैं ये कहता हूँ, उन सब की जो तवज्जो है सिर्फ एक बात पर है, किस तरह से अल्ताफ हुसैन को नीचा दिखाया जाए, किस तरीके से MKM को ख़त्म किया जाए, किस तरीके से जो हमारे ऊपर बरसहा बरस से जुल्म और ज्यादती का बाजार गर्म है, उसको उसमें इजाफा किया जाए। यानी आज ये सूरत हाल है, पूरा शहर डूबा हुआ है, पूरे गांव डूबे हुए हैं, लेकिन कोई इमदादी सरगर्मियां नहीं है, जान बचाने के कोई जराए वहां मुहैया नहीं किए गए। लेकिन उस MKM को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, जो इन्हीं सैलाबी कैफियत में, जो जब मुल्क में कोई आफत आती है, चाहे वो ज़लज़ले की शक्ल में हो, चाहे सैलाब की शक्ल में हो, सबसे ज़्यादा इमदादी सरगर्मियाँ मुत्तहिदा गवर्नमेंट करती है और उसको भी ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। मैं पूरी इसकी तफसील में नहीं जाऊँगा, सारी तफसीलात हमारे साथियों ने आपको बता दी है कि इस मुजाहरे का मकसद क्या है। लेकिन आज सिर्फ हम एक बात कहकर के बाद मुख्तसर करेंगे, बारिश भी बहुत तेज़ हो गई है, कि इस पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने हम ये बात बावर कराने आए हैं कि हमारी आवाज़ पूरी दुनिया में इस पाकिस्तान हाई कमीशन के ज़रिए पहुँचने के साथ साथ पाकिस्तान में पहुँचे। इनकी जिम्मेदारी बनती है कि जिसकी खिदमत कर रहे हैं यहाँ पर बैठकर, जिस मुल्क की खा रहे हैं कमीशन वाले तनख्वाह की शक्ल में, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँचाए। हम
इंशाअल्लाह ताला अपनी आवाज़ को भरपूर अंदाज में मजीद और तरीक़ों से भी बुलंद करते रहेंगे। आज ही के दिन साउथ अफ्रीका में बहुत ज़बरदस्त किस्म का मुजाहरा किया गया। निसार पवार भाई की रिहाई के सिलसिले में जनाब अल्ताफ हुसैन पर आयद पाबंदी को उठाने के सिलसिले में इसी तरीके से कल अमेरिका में, कल कनाडा में इसी तरीके का मुजाहरा है। इसी मुजाहरा हमारा चलता रहेगा और पूरी दुनिया में हम आवाज़ बुलंद करते रहेंगे इंशाअल्लाह। मैं बस आखिर में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, क्योंकि वक्त भी खत्म हो रहा है। साथी बता रहे हैं कि बिल्कुल आखिर मिनट चल रहा है। ये जो अदालती कार्रवाई है, जज साहिबान से मैं कहना चाहता हूं, आप रात के 12 बजे तो अदालत खोल लेते हैं सियासी बुनियादों पर। आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में PTI के चेयरमैन को बुलाकर बैठाते हैं और वो टांग पर टांग रखकर बैठता है, वो खड़े होकर रोस्टम तक भी नहीं आता है और उसको आप बड़ी इज्जत के साथ, तौकीर के साथ उसको आप 1 हफ्ते का मजीद मौका देते हैं कि अपना जवाब जो आपने पिटिशन में जवाब दाखिल किया है वो मुनासिब नहीं है, बराए मेहरबानी आप इसको मजीद मजबूत जवाब दाखिल करें। और दूसरी तरफ सिंध हाई कोर्ट के जज साहिबान ये कर रहे हैं कि जिस एक शख्स की जान खतरे में है उसके लिए वो 45 दिन का टाइम देते हैं कि 45 दिन के बाद सुनवाई होगी और रेंजर्स के DG को, मुख्तलिफ इंतजामिया के लोगों को नोटिस जारी करते हैं कि आप 45 दिन के बाद जवाब दें कि ये निसार पावर आपके पास है या नहीं है। 45 दिन के बाद वो आएंगे, कहेंगे हमारे पास नहीं है, उसके बाद क्या होगा। कहने का मकसद सिर्फ ये है कि जज साहबान को समझना चाहिए ये इंसानी जिंदगी का मामला है, ये कोई सियासी मामला नहीं है। आप उनके बच्चों की पिटिशन पर गौर करें और उनके वालिद साहब को फौरी तौर पर बरामद कराएं। यहाँ पर 24 घंटे 48 घंटे की बात नहीं है, ये मिनटों की बात है। आप एक ऑर्डर पास करें और जल्द से जल्द उनके घर वालों को इस अजाब से निजात दिलाएं कि उनके वालिद साहब जिंदा भी है कि नहीं है। हमारी दुआ है कि हम निसार पवार भाई साथ खरीद के वापस आएँ। हमारी दुआ है कि जितने भी अफसीर साथी हैं साथ खरीद के अपने घरों को आएँ। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उन सबको जो एनफोर्स डिसअपीयर्ड हैं, जो गायब कर दी गए, साथ खरीद के उनको बाजियाब कराया जाए। और तमाम लोग यहाँ पर इतनी मूसलाधार बारिश हो रही है इस वक्त, तमाम लोग यहाँ पर जो आज आए हैं माशाल्लाह से उन सबको बहुत बहुत स्वागत है। आखिर में बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। ये माजिद अल्ताफ, अब हम हाई कमीशन के अंदर जा रहे हैं ताकि हम उनको पिटिशन जमा करा सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।